साहब हम देख रहे हैं कि इस वक्त जो है पीटीआई के लिए काफ़ी ज़मानतें हो रही हैं, पीटीआई के जो अहम रहनुमा हैं ज़मानतें हो रही हैं, रिहाइयाँ हो रही हैं। क्या ये ताज़ा हवा के झोंके हैं पीटीआई के लिए? खान साहब की रिहाई भी देख रहे हैं आने वाले दिनों में? यार कोई हमें भी हमारी वकालत का भी कोई क्रेडिट दे दो क्या? हमने भी कानूनी अपनी जो है महारत का वो सबूत दिया है, कभी हमारी भी तारीफ कर लिया करो। अल्लाह बेहतरी करेगा। देखें जो आप अपने ऑब्जर्वेशन सुनी सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने कहा इस बेसिस पे मैंने यही कहा, मैंने कहा जी आज तक कोई एक केस दुनिया में नज़ीर बता दे, FIR में नाम ना हो, 1 महीने के बाद साजिश का जिक्र जो है ततिम्मा बयान में आए और वो भी 2 कांस्टेबल्स जो है वो गवाह हो, तो उनकी भी ऑडियो वीडियो की कोई अभी तक वो नहीं हुई है, जांच पड़ताल नहीं हुई है। कोई एक दुनिया का ऐसा कानून बता दें जिसमें एक दिन भी उनको अंदर रखा जाए, जबकि 2 साल से हमारे सेनेटर एजाज चौधरी साहब पावर सलासल ने ऐसे केस। अच्छा, खोसा साहब कब तक देख रहे हैं खान साहब की? खान की 8 तारीख को या को ज़मानत तो इंशाल्लाह हो जाएगी DB से। और केसेस में कितना उन्होंने डाला हुआ है अभी ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन और कोई दे रहा है तो ये फॉर्म 47 वाली पैदावार की हुकूमत ना तो ये यकजा कर सकती है और न ही जो है अकेली जो है एस्टैब्लिशमेंट जो है जंग लड़ सकती है, क्योंकि जब तक लोग जो है सीसा पिलाई दीवार की तरह दिफा न करें, कोई भी दुनिया की जो कुव्वत है वो अपने वतन का दिफा नहीं कर सकती है। और इमरान खान अकेला ही ऐसा कायद है जो इनको यकजा कर सकता है सारी कौम को, और इसलिए उसने बड़ा वाज़े कहा है धरती माँ पर आंच नहीं आने देंगे, हमारा आखिरी खून का कतरा भी मादर वतन के लिए हाजिर है, किसी को मैली आंख नहीं देखने देंगे। हिंदुस्तान ये गलत फहमी निकाल दे दिमाग से, जहन से कि हमारे अगर अंदरूनी कोई इख्तलाफ है तो उसका असर उसके दिफा पर, पाकिस्तान की दिफा पर पड़ेगा, वो नहीं हम पढ़ने देंगे किसी कीमत पर भी। सर ये सियासी मामला को अगर हम देखते हैं तो शाहिद खट्टक साहब KPK में कैंपेन कर रहे हैं कि डी चौक की जानिब दोबारा आया जाए, तो क्या ऐसी हिकमत अमली को ज़ेर गौर है PTI की जानिब से? नहीं, अभी सरेदस्त तो नहीं है। अभी तो देखें मुझे उन्होंने इंचार्ज बनाया है, अभी तो हम लाहौर में कर रहे हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के जो है उसमें उसकी सरबराही में हम APC ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस करा रहे हैं वहाँ, और हमने वहाँ जर्नलिस्ट को भी और ब्रॉड स्पेक्ट्रम पे हमने लेबर को, हमने बिज़नेस कम्युनिटी को, हमने लिखारियों को, हमने तमाम तबकात को जो है उनको जो है मदऊ किया है और वो इंशाल्लाह आ रहे हैं। और इसलिए हम हमारा अच्छा 7 तारीख को है और 8 तारीख को हम असेंबली में जाएंगे, सूबाई असेंबली में, वहाँ लीडर ऑफ द अपोजिशन ने हमारा जो है वो किया है, प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, उसके बाद जो है वहाँ वो होगा। खोसा साहब, इस वक्त हमने देखा गुज़श्ता रात स्पेस के अंदर सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि 24 तारीख को आवाम नहीं निकली थी, और उसके बाद काफ़ी तनकीद भी उन पर हो रही है सोशल मीडिया पर, उन कारकुनान PTI के। उनके इस बयान को कैसे देखते हैं? एग्री करेंगे उनके बयान से कि आवाम नहीं निकली थी 24 को? नहीं, देखें ये उनका अगर है तो उनकी तो मुझसे कोई जवाब न ले, ये उनका किस सियाक व सबाक में बात की है मैंने नहीं सुना है, लेकिन यकीनन जोक दर जोक आए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। 24 के निकले हुए ज़ाहिर है कि 25 को कोई पहुंचा, कोई 26 को पहुंचा, क्योंकि बहुत सारी रुकावटें थीं और बहुत सारे जो है बैरियर्स थे और बहुत सारी जो है आपको पता ही है जिस तरह से इन्होंने पंजाब हुकूमत ने जो फिस्तायत का इस्तेमाल किया वो किसी से पिन्हा नहीं है। सो इसलिए ये कहना कि लोग नहीं निकले, ये मैं बहुत बासद एहतराम उनसे मुत्तफिक नहीं हूँ। और 26 को तो मैं खुद मौजूद था जब ये जो हमारी खून की होली खेली गई है इस्लामाबाद की सड़कों पर, वो हमने इस्तग़ासा भी कर रखा है जिसकी आज पेशी थी, वो इंशाल्लाह चल रहा है। खोसा साहब ये बताइएगा कि अलीमा खान साहब ने जो है वो 8 तारीख को एक बहुत बड़ी कॉल दे रखी है MNAs को, वकला को और वर्कर्स को कि तोशाखाना 2 का केस जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगा है, तो आप लोग सब तशरीफ़ ला रहे हैं उसमें, और क्या इम्पेक्ट पड़ेगा आप सब के आने से? देखें, एक बात तो ये है कि 8 तारीख को ही इमरान खान साहब की जो है ज़मानत की दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में लगी हुई है।
جسٹس رضوی صاحب کی جو ہے سربراہی میں cases لگی کے، ہوئی ہے، اور وہ مجھے کبھی امید ہے اور یہ کافی حد تک یقین ہے کہ وہ ان کی ضمانت ہو جائے گی، اس لیے کہ جب میں نے اعجاز چودھری صاحب کی ضمانت جو سپریم کورٹ سے کروائی ہے وہ انہی جج صاحب نے مسترد کی تھی ان کی درخواست، اور اس میں 7 مئی 2023 اور 9 مئی 2023 کی جو سازش کی بات کرتے ہیں کہ خان صاحب کی سربراہی میں جو کی گئی اس کو بھی سپریم کورٹ نے مسترد کیا، تو اس لیے وہ فیصلہ ہی کافی ہے انشاءاللہ وہاں ضمانت کے لیے۔ سو یہ ہم ابھی اس کو دیکھیں گے کہ کس طریقے سے کر رہے ہیں، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کیس لگا ہوا ہے یہ آبجیکشن کیس لگا ہوا ہے، اعتراضی اس پر جو ہے وہ سماعت ہے، چونکہ شاید علیمہ بی بی صاحبہ کو پورا اس کا ادراک نہیں ہے کہ وہ کس چیز کے لیے لگا ہوا ہے، وہ بحث کے لیے نہیں لگا ہوا، وہ تو آفس آبجیکشن پہ لگا ہوا ہے، اور آفس آبجیکشن اگر ریموو ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہی ہے، آپ سب جڑی وہ کور کرتے ہو، عدالتی کارروائیوں کو کور کرتے ہو، پھر نوٹس ہوگا، وہ کوئی 8 تاریخ کو فیصلہ نہیں ہونا ہے اچھا ٹھیک ہے، عمران خان کا، سو اس لیے ہم اس کو جو ہے لیگل کمیٹی میں دیکھیں گے کہ کس طریقے سے کرنا ہے، اور علیمہ بی بی کو بھی ہم بتائیں گے کہ کس ٹھیک ہے۔ طریقے سے اچھا ہم نے اس کھوسا پر صاحب، پروسیڈ کھوسا کرنا ہے۔ صاحب سالانہ 9 مئی آ چکی ہے، کوئی لنگر کا انتظام، کوئی دیگوں کا انتظام کر رکھا ہے آپ لوگوں نے؟ سب کچھ ہو رہا ہے انشاءاللہ، آپ ذرا خاطر جمع رکھیں، ہم لاہور میں 7 کو کر رہے ہیں انشاءاللہ، 8 کو بھی وہاں ہے، ساری قیادت بھی ہوگی، اور ہم انشاءاللہ اس کا پروگرام بھی بنا رہے ہیں، اور جامع پروگرام ہوگا کوسا صاحب، ہم دیکھ بھرپور۔ رہے ہیں کہ اس وقت جو ہے پی ٹی آئی کے لیے کافی ضمانتیں ہو رہی ہیں، پی ٹی آئی کے جو اہم رہنما ہیں ضمانتیں ہو رہی ہیں، رہائیاں ہو رہی ہیں، کیا یہ تازہ ہوا کے جھونکے ہیں پی ٹی آئی کے لیے؟ خان صاحب کی رہائی بھی دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ یار کوئی ہمیں بھی ہماری وکالت کا بھی کوئی کریڈٹ دے دو کیا، ہم نے بھی قانونی اپنی جو ہے مہارت کا وہ ثبوت دیا ہے، کبھی ہماری بھی تعریف کر لیا کرو، اللہ بہتری کرے گا۔ دیکھیں جو آپ نے آبزرویشن سنی سپریم کورٹ کی، انہوں نے کہا اس بیسس پہ، میں نے یہی کہا، میں نے کہا جی آج تک کوئی ایک کیس دنیا میں نظیر بتا دے، ایف آئی آر میں نام نہ ہو، 1 مہینے کے بعد سازش کا ذکر جو ہے تتمہ بیان میں آئے، اور وہ بھی 2 کانسٹیبلز جو ہے وہ گواہ ہو، تو ان کی بھی آڈیو ویڈیو کی کوئی ابھی تک وہ نہیں ہوئی ہے، جانچ پڑتال نہیں ہوئی ہے، کوئی ایک دنیا کا ایسا قانون بتا دیں جس میں ایک دن بھی ان کو اندر رکھا جائے، جبکہ 2 سال سے ہمارے سینیٹر اعجاز چودھری صاحب پاور سناسل ہیں ایسے کیس۔ اچھا، خان کھوسا صاحب کی صاحب- رہائی کب تک دیکھ رہے ہیں خان صاحب کی؟ خان کی 8 تاریخ کو یا کو ضمانت تو انشاءاللہ ہو جائے گی ڈی بی سے، اور کیسز میں کتنا انہوں نے ڈالا ہوا ہے ابھی یہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن اور